नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में नाज़रीन हमारे एक दोस्त बड़े प्रोमिनेंट और बड़े एक्टिव रिपोर्टर हैं, शिराज अहमद शिराज़ी साहब। ये गिलगित बल्तिस्तान में नाज़रीन रिपोर्टिंग के लिए मौजूद हैं। ये सड़क पर जा रहे हैं, इनके सामने से एक ट्रक गुजरता है। अब वो जो ट्रक है नाज़रीन, वो अजीब व गरीब किस्म की एक कहानी बयान कर रहे हैं। वो ट्रक जो कहानी बयान कर रहा है, वो कहानी पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन, पाकिस्तान का मीडिया दिखा नहीं रहा। वो ट्रक में जो नाज़रीन पैगाम लिखा गया है, वो बड़ा वाज़ेह पैगाम है और यही ऑन ग्राउंड सिचुएशन गिलगित बल्तिस्तान के अंदर है। शिराज अहमद शिराज़ी साहब नाज़रीन वो पढ़कर बता रहे हैं कि भाई ट्रक के पीछे क्या लिखा हुआ है, ये सुन लें। इस वक्त जी मैं गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हूँ। मैं इलेक्शन कवर करने के लिए आया हूँ। यहाँ पर ट्रक के पीछे एक बहुत ही खूबसूरत जुमला लिखा है कि तुम अपने हुस्न का अचार डाल लो, हमने इमरान खान से दिल लगा लिया। और फिर लिखा कि ना वो बाका ना बीमार, कैदी नंबर 804। ये नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों में चलता हुआ एक ट्रक है। उसी गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान के 3 दफा के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के कायदे जमहूरियत, कायदे इनकलाब, कायदे सियासियात, कायदे इल्म सियासियात मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब भी गए नाज़रीन, लेकिन ये कुछ भी चीजें सामने नहीं आई। बल्कि मियां नवाज शरीफ साहब के जाने के बाद जो रिपोर्टिंग हो रही है पाकिस्तान के अंदर, प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट असद तूर साहब जो रिपोर्ट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मियां साहब को अवाम से नफरत हो गई है, या मियां साहब अवाम को देखकर चिढ़ जाते हैं। अवाम जो ही मियां साहब को नजर आती है, मियां साहब की एक रग या एक हिस्स जाग जाती है और मियां साहब को गुस्सा चढ़ता है कि ये अवाम ने मेरे साथ ज्यादती की है। ये आप असद तूर साहब को सुनिए। जो आपके कीना होता है ना, वो निकल आता है। मियां नवाज शरीफ साहब का मसला ये है कि अब ये मुझे इंक्रीजिंगली ये एहसास हो रहा है, ये अंदाज़ा हो रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तानी अवाम से गिला ही नहीं, नफ़रत भी है। क्योंकि वो ये समझते हैं कि पाकिस्तानी अवाम ने, जो कि वो गलत तौर पे समझते हैं, मियां नवाज शरीफ साहब को ये लगता है कि पाकिस्तानी अवाम ने उनके निकाले जाने पर, जब 2018 में उनको निकाला गया, 2017 में उनको निकाला गया, तो कोई निज़ाम के खिलाफ रिवॉल्ट नहीं किया, कोई उनको बचाने की कोशिश नहीं की, कुछ नहीं किया। तहरीक इंसाफ की नाज़रीन उस तरह से कोई मेन स्ट्रीम लीडरशिप मौजूद नहीं है। बैरिस्टर गौहर साहब हैं या बाकी कुछ शख्सियात हैं, लेकिन वो उस तरह से अवामी नुमाइंदे नहीं हैं। जीबी की अवाम नाज़रीन खुद नहीं कर रही है। ये विजुअल्स देखें आप और बड़ी तादाद देखें अवाम की, अनबिलीवेबल है जिस तरीके से गिलगित बल्तिस्तान के पढ़े लिखे बाशाऊर नाज़रीन गैरतमंद लोग बाहर निकल रहे हैं। ये देखें विजुअल्स। पॉलिसी सिर्फ इमरान खान की चलेगी, यहाँ पर राज सिर्फ इमरान खान का होगा और अवामी राज ही इमरान खान का राज है, और ये इंशाअल्लाह ताला हम आप सबको दिखाएंगे। अब नाज़रीन दिलचस्प चीज ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी एक मैसिव क्राउड पुल कर रहे हैं। एक बड़ा क्राउड है जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के भी इर्द गिर्द नाज़रीन नजर आता है। बड़ा एक्टिव क्राउड नजर आता है। अच्छा, इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक प्रेजेंस है और होनी चाहिए। देखिए, पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन सियासत आगे बढ़नी चाहिए। आप किसी भी पार्टी को सपोर्ट करें, कहीं पर भी हूं, लेकिन जाकर वोट डालें। वोट डालना जरूरी है। पॉलिटिकल कैंपेन होनी चाहिए, पॉलिटिकल एक्टिविटीज होनी चाहिए। इसी तरीके से डेमोक्रेसी, जमहूरियत, सारी चीजें इवॉल्व करती हैं और आगे बढ़ती हैं। नदीम अफजल चंद साहब ये कहते हैं कि भाई गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कुछ ना कुछ है जो कि कपला है और ये फ्री एंड फेयर जो सारी सूरत हाल है वो हमें नजर नहीं आ रही। यानी पीपल्स पार्टी भी वही बात कर रही है, करना शुरू हो गया है जो तहरीक इंसाफ चीख चीख कर बता रही है कि भाई हमें सुबह बदर किया जा रहा है, हमें डिसरेस्पेक्ट किया जा रहा है, हमें इंसल्ट किया जा रहा है। चंद साहब को सुने। 2026 का इलेक्शन गिलगित बल्तिस्तान का एक अमीर खित्ते की गरीब आवाम का इलेक्शन का ये फैसला होना है। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हिस्सा ले रही हैं, लेकिन क्या आवाम की उमंगों के मुताबिक फैसला होगा, फ्री एंड फेयर इलेक्शन होगा, ये आवाम का एक सवाल है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान की जिम्मेदारी और तमाम स्टेक होल्डर्स की जिम्मेदारी है कि इस इलेक्शन को फ्री एंड फेयर करना। और यकीन जानिए, इस वक्त जो पंजाब पुलिस आ रही है ड्यूटीज पे, अवाम को इस पे बड़े खदशात हैं, और जो वज़रा आके इलेक्शन लड़ रहे हैं, फिर एनओसी जारी किया जा रहा है। एनओसी गवर्नमेंट को, एग्जीक्यूटिव को आप कैसे जारी कर सकते हैं इलेक्शन शेड्यूल के बाद? फिर इलेक्शन शेड्यूल के बाद आप वोटर लिस्टें कैसे चेंज कर सकते हैं, जिस तरह आपने स्टोर में की है। खरमंग में आपने एडिशनल आरओज जो है इलेक्शन रिटर्निंग ऑफिसर चेंज कर दिए हैं। अगर आपने करने कैंडिडेट्स, यहाँ ये बड़ा नाजुक सा खित्ता है, नाजुक अवाम है, यहाँ की नाजुक सूरत हाल है। ये मादनियात वसाइल से भरपूर एक खित्ता है, लेकिन क्या इन लोगों को हक मिलेगा फ्री एंड फेयर इलेक्शन के जरिए? ये बहुत बड़ा सवाल है। अब नाज़रीन उसी गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों में कैप्टन सफदर साहब बदुआएं दे रहे हैं, हाथ उठा उठाकर वो झोलियां आगे कर करके बदुआएं दे रहे हैं। अब कैप्टन साहब नाज़रीन बड़े सियाने हैं और वो गेम सारी जानते हैं, समझते हैं। ज़ाहिर नाम नहीं ले सकते, लेकिन वो बड़े खुलकर कह रहे हैं कि भाई जिन्होंने दौलत खाई है, माल लूटा है, और कैप्टन सफदर साहब बखूबी जानते हैं किसने खाया लूटा हुआ है। वो खुल कर वहां पर उन्होंने हाथ खड़े कर दिए, उन्होंने कहा बेड़ा गर्क को। कैप्टन सफदर साहब को सुने।
اور یا اللہ جو لوگ عوام کا پیسہ کھاتے ہیں ان کو اس دنیا میں بھی ذلیل کر آخرت میں ان کی نسلوں کو تباہ کر جو ہماری نسلوں کو آگے نہیں بڑھنے دیتے. آمین ناظرین ثم آمین. ہمارے بھی ہاتھ کیپٹن صفدر صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں کہ اللہ ان کا بیڑا غرق کرے، جنہوں نے پاکستان کی غریب مفلس عوام کو لوٹا ہے، جنہوں نے پاکستان کے بچوں کو ولنریبل کر رہے ہیں، جنہوں نے ہمارے جیسے جوانوں کو یا پاکستان کے اندر ایک میسو جو ایک ینگ جنریشن ہے ناظرین، یا تو انہیں ملک سے باہر جانے پر مجبور کر دیا، یا پاکستان کے اندر ناظرین ان کے لیے کنٹری آف اپرچونٹی، ایک ملک جو کہ ایک موقع کے طور پر دیکھا جا رہا تھا، ایک ملک جو کہ ایک گلوری کی طرف بڑھ رہا تھا ناظرین، اس کے ساتھ جو چھیڑ خانی کی ہے اور جو حالات پاکستان کے اندر بنے ہوئے. کیپٹن صاحب ہمارے ہاتھ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں کہ اللہ ان کا بیڑا غرق کرے. ایک اور ناظرین بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، یہ مظہر برلا صاحب ہے، پاکستان کے بڑے پرومیننٹ جرنلسٹ ہے، بہت ہی پرومیننٹ، کئی دہائیوں کا ان کا تجربہ ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایک معاون خصوصی یعنی خاص مشورہ دینے والے وزیر مملکت نے باقاعدہ سے اپنی وزارت میں تھائی لینڈ کے اندر مساج کروانے کا بل جمع کروایا ہے کہ بھائی میں تھائی لینڈ سے 15 لاکھ روپے کا مساج کروا کر آیا ہوا ہوں اور 15 لاکھ کے تھائی لینڈ کے مساج کا بل بھی مجھے حکومت پاکستان دے. یعنی پاکستان کے عوام مظہر برلا صاحب کی خبر کے مطابق ایک معاون خصوصی وزیر مملکت یہ کہہ رہے ہیں کہ تھائی لینڈ میں جو انہوں نے مساج کروایا ہے وہ اس کے پیسے بھی پاکستانی عوام دے. اب وہ 15 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں. اچھا ناظرین دلچسپ بات یہ کہ میں تھائی لینڈ گیا ہوا ہوں، میں بینکاک گیا ہوں، پتایا وغیرہ ہر جگہ پر ہم گئے ہیں. اچھا وہاں پر اتنا مہنگا مساج نہیں ہے، یعنی اگر آپ کسی بھی طرح کا یعنی دوسرا بھی مساج کروائیں، دوسرا مساج بھی ناظرین اس طرح کا نہیں ہے. یعنی پہلا تو ہے ہی نہیں، ایک بڑا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑے پیسوں میں آپ مساج وہاں پر کروا سکتے ہو. مساج کروانا اچھی چیز ہے، آپ کی بلڈ سرکولیشن ہوتی ہے ناظرین، آپ کی باڈی باقاعدہ سے ایک پوزیشن میں آ جاتی ہے، آپ کا پوسچر ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن یہ کون سا مساج ہے ناظرین جو 15 لاکھ روپے کا، یعنی مساج کروانے کا جو پاکستانی عوام سے روکڑا نکلوا رہے ہیں اس میں بھی کپلا کر رہے ہیں. اور یہ ایک الگ کہانی ہے، یہ ایک الگ بات ہے، یہ ایک الگ ڈیفینیشن ہے کہ پاکستانی عوام کو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں مساج کے پیسے بھی دو. تو میرے خیال میں ناظرین پاکستانی عوام آلریڈی ان کی چڈی بنیان تک افورڈ کر رہی ہے، اب مساج کے پیسے بھی پاکستانی عوام دے گی تو پاکستانی عوام ناظرین کچھ اور بھی پاکستانی عوام سے خدمات لینی ہے تو لے لیں، کہ کوئی اور خدمات بھی ہوں جو پاکستانی عوام کر سکے تو پاکستانی عوام سے لینی چاہیے ناظرین. تو یہ بہرحال ناظرین مظہر برلا صاحب کی ایک بڑی دلچسپ اور حیران کن خبر ہے کہ بھائی وہ کہہ رہے ہیں 15 لاکھ کا میں نے مساج کروایا ہے بہترین قسم کا. یہ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے کیبن بنے ہوتے ہیں اور ہلکا ہلکا میوزک لگا ہوتا ہے، تھوڑی بتی ٹھیک ہوتی ہے، اور وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے مساج کروایا ہے اور اس کی 15 لاکھ روپے دیں. بہرحال ناظرین آگے بڑھتے ہیں. سہیل خان آفریدی صاحب، یعنی پی ٹی آئی کے انٹرنل ناظرین جو ڈفرینسز ہیں وہ میسو ہوتے جا رہے ہیں. ایک ایسا ٹائم ہے ناظرین آزاد کشمیر کے اندر عوامی ایکشن کمیٹی باہر نکل رہی ہے. ایک ایسا ٹائم ہے جب کسان ناظرین احتجاج کرنے جا رہے ہیں، کسان احتجاج کر رہے ہیں، پھر جو ٹریڈرز ہیں، کاروباری لوگ ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں. ایک ایسا ٹائم ہے گلگت بلتستان کے اندر انتخابات ہے، لیکن تحریک انصاف کی جو اندر کی ناظرین دیکھتی ہے اس دیگچی کو انہوں نے لگاتار چڑھایا اور اسے گھولے جا رہے ہیں اور اس میں سے نکلنا کچھ نہیں. بھائی یہ ٹائم ایک لوگ اپوزیشن کو دیکھ رہے ہیں کہ بھائی اپوزیشن احتجاج کرے گی، عوام کے لیے کوئی نہ کوئی ایک انیشیٹو لے گی، لیکن یہ جو ان کی آپس کی کھٹ میٹ ہے ناظرین وہ جاری ہے. سہیل خان آفریدی صاحب باقاعدہ سے ناظرین وکاس شیخ صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب سہولتکار نہ بنے، آپ نے احتجاج میں آنا ہے تو آئیں، نہیں تو نہ آئیں. یہ اسٹیٹمنٹ سن لیں. یہ خیبر پختونخوا کی عوام کا جو وہاں کی حکومت ہے، عوامی حکومت ہے، وہ خیبر پختونخوا کے حکومتی فیصلوں میں میں آزاد ہوں. اور دوسرا جو ہے شیخ صاحب اگر آ سکتے ہیں وہ وہاں پر شرکت کریں، ورنہ جو ہے کسی کی علاقاری نہ کریں. دوسری جانب ناظرین علی محمد خان صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی رمضان کے دوران سپریم کورٹ کی ایک ڈائریکشن کے بعد عمران خان صاحب کو شفٹ کیا جانا تھا، لیکن پھر نہیں ہو سکے. یہ بھی سن لیں آپ. یہ رمضان سے پہلے سپریم کورٹ کے آرڈر پہ ایک موقع ایسا بنا تھا کہ رات کے وقت عمران خان کو شاید شفٹ کرنے لگے تھے، ٹھیک، اور اس میں محترم چیئرمین گوہر صاحب اور کچھ فیملی ممبر قاسم صاحب شاید جا رہے تھے. پھر کسی وجہ سے وہ وجہ سب کو معلوم ہے، وہ نہیں جا سکے وہاں. تو میں نے برمل آپ میں بتا دیتا ہوں، علیمہ خان صاحب کی وجہ سے یا ان کی عمران خان کی فیملی کی وجہ سے نہیں جا سکے. بس میں سسٹم پہ کبھی کمنٹ نہیں کرتا، تو میری پالیسی ہے. بہرحال میں اپنی بات کر پاتا ہوں. میں نے گوہر صاحب کو کہا تھا کہ میں تو بڑا ادنا سا کارکن ہوں، لیکن اگر آپ کی جگہ میں ہوتا میں کسی کی پرواہ نہ کرتا، میں صرف ان 2 آنکھوں کی پرواہ کرتا جنہوں نے مجھے چیئرمین بنایا ہے. میں عمران خان سے جا کے ملتا اور باہر کے پریس کانفرنس کرتا کہ میں عمران خان سے ملا ہوں، ان کی آنکھ کی حالت یہ ہے، فلانا یہ ہے، وہ ہے، یہ ہے، اور اس پہ پھر میں پریس کانفرنس کر کے چیزوں کو پولیٹیکلی ڈیل کرتا اور عمران خان کے سے ملاقات کا راستہ بناتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ گوہر صاحب بڑے نیک نیت ہیں، لیکن ان کو تھوڑا سا دل بڑا کرنا ہوگا، تھوڑا پریشر لینا ہوگا. ہم ان کے پاس ہیں، ہم سپورٹ کرتے ہیں. ایک ایسا ٹائم ہے ناظرین جہاں پر عوام سڑکوں پر آ رہی ہے. ایک ایسا ٹائم ہے ناظرین بلوچستان کے اندر خوفناک قسم کی دہشت گردی ہو رہی ہے. کل پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا ہے، 17 کے قریب ناظرین دہشت گرد مارے بلوچستان میں. ایک ایسا ٹائم ہے خیبر پختونخوا کے اندر ناظرین بنو میں کیا ہوا، لکی مروت میں کیا ہوا، اب جے بی کے اندر ناظرین الیکشنز پورے کے پورے مینیپولیٹ ہو رہے ہیں. آزاد کشمیر کے اندر عوامی ایکشن کمیٹی یہ سمجھ رہی ہے دھوکا ہوا ہے. پنجاب کے اندر ناظرین تاجر باہر آ رہے ہیں، ٹریڈرز باہر آ رہے ہیں.
ऐसे टाइम में वी नीड अ यूनिटी, कम से कम अपोजिशन की जानिब से एक यूनिटी नजर आए ताकि वो अवाम को कोई ना कोई डायरेक्शन दे। पाकिस्तान की वो अवाम जो पिस गई है उनके लिए डायरेक्शन की जरूरत है, लेकिन ये आपस में नाज़रीन इन्होंने एक अलग ही माहौल गर्म किया हुआ है। नाज़रीन मशरिक़ वस्ता के अंदर सूरत बहुत ज्यादा खराब है और वो सूरत नाज़रीन ये है कि कुवैत पर अटैक हुए हैं और ये ईरान ने नाज़रीन जवाब दिया है, और फिर बहरैन के में जो अमेरिकन 5th फ्लीट है नाज़रीन वहां पर भी वो भी टारगेट हुई है। अब हुआ ये कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में ईरानी एक ऑयल टैंकर को हिट किया गया, फिर काशिम आइलैंड में वहां पर अमेरिका ने हमले किए हैं, उसके बाद नाज़रीन ईरान ने बड़ा तगड़ा जवाब दिया है। अच्छा, फिर एक और स्टेटमेंट है नाज़रीन, ये लैरी जॉनसन है, ये एक्स सीआईए के चीफ एक्स सीआईए के नाज़रीन ये एनालिस्ट है, तजियाकार है, और ये मारिया नोफेल के साथ ये बातचीत करते हुए ये कहते हैं कि जब अमेरिकी चमचे ने यह कहा कि हम बैरूत पर हमला करने जा रहे हैं और लोग वहां से निकल जाएं, तो उसके बाद ईरान ने मुज़ाकरात खत्म कर दिए। लेकिन इसहाक डार साहब के जरिए उन्होंने पैगाम भेजा अमेरिका को कि भाई एक तीसरे मुल्क के जरिए हमारे पास एटमी हथियार आ चुके हैं, सेंसिटिव हथियार आ चुके हैं, लिहाजा हम अगले चंद घंटों में एक बहुत बड़ा एक सरप्राइज देने लगे हैं पूरी दुनिया को। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हम न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है कि अदम फैलाव होगा एटमी हथियारों का, हम उससे भी एग्जिट कर रहे हैं, हम उससे भी बाहर निकल रहे हैं। बहरहाल इसहाक डार साहब ने, मैं देख रहा था कि अबसार आलम साहब ये कह रहे हैं कि उन्होंने डिनाई कर दिया कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है, लेकिन एक एक्स सीआईए ऑफिशियल या एनालिस्ट ने नाज़रीन बाकायदा से एक इंटरनेशनल मीडिया पर आकर ये बातचीत की। तो मिडिल ईस्ट के अंदर नाज़रीन एक खौफनाक सूरत बनी हुई है, बहरैन हिट हुआ है, कुवैत हिट हुआ है, और ईरान बड़ा वादे कर रहा है कि अगर ईरान के ऊपर स्ट्राइक्स होंगी तो वो जवाब देगा और तगड़ा जवाब देगा। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।